नादरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद अब्दुल हकीम नक्शबंदी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप जो वाक़ियात समाप्त फरमा रहे हैं, हज़रत हबीब आज़मी रहमतुल्लाह ताला अलैहि की ज़िंदगी की हालात और मनाक़िब भाग 2 तक मैं सुना चुका हूँ, जो कि दूसरा भाग था। टॉपिक था करामत। आज का टॉपिक है आपकी मकान बसरा की चौराहे पे था, भाग 3। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आपका मकान बसरा के चौराहे पर था और एक दिन आपने कपड़े निकाल कर चौराहे पर रख दिए और ख़ुद कहीं नहाने के लिए चले गए। इत्तेफाक से हज़रत हसन बसरी का उस तरफ से गुज़र हुआ तो आपने उनका लिबास शनाख्त करके ख्याल किया, ये तो हबीब आज़मी कहीं छोड़ कर चले गए हैं, अगर कोई उठा कर चल दिए तो क्या होगा। और इस ख़याल के तहत आप कपड़ों की हिफाजत के लिए वहाँ ठहरे रहे। और जब हबीब आज़मी वापस आए तो हज़रत हसन बसरी से पूछा कि आप यहाँ क्यों खड़े हैं। उन्होंने फरमाया कि तुम अपना लिबास किसके भरोसे पर छोड़ कर चल दिए, अगर कोई उठा ले जाता तो क्या होता। उन्होंने कहा, उसी के भरोसे पर छोड़ कर गया था जिसने हिफाजत के लिए आपको यहाँ भेजा है। हज़रात, तो ये बहुत ही आसान मैंने पढ़कर सुनाया। आसान उर्दू है, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे, लेकिन फिर भी मैं मोटा मोटा आपको समझा देता हूँ। आपका मकान मुल्क बसरा की चौराहे पर था। आप अपना कपड़ा उतार कर चौराहे पर रख दिए और कहीं नहाने के गर्ज से चले गए। इत्तेफाक से हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैहि की गुज़र हो रही थी। आप उस कपड़े को देखे और पहचान लिए, ये तो हबीब का है और छोड़ कर कहीं चला गया है, कोई उठाकर ले जाएगा तो क्या होगा। यह ख्याल करके आप वहाँ उस कपड़े की हिफाजत के लिए ठहर जाते हैं। फिर जब हज़रत हबीब आज़मी रहमतुल्लाह ताला अलैहि वापस आते हैं तो देखते हैं कि वहाँ पर आप खड़े हैं, यानी कि हज़रत ख्वाजा इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैहि वहाँ पे खड़े हैं। तो हज़रत हबीब आज़मी रहमतुल्लाह ताला अलैहि पूछते हैं कि आप यहाँ क्यों खड़े हैं। आपने फरमाया कि यह बताइए कि आप यह कपड़ा जो चौराहे पर छोड़ गए हैं, किसके भरोसे छोड़ गए हैं, अगर कोई उठा कर ले जाता तो क्या होता। हज़रत हबीब आज़मी रहमतुल्लाह ताला अलैहि जवाब देते हैं कि मैं उसी के भरोसे छोड़ गया था यहाँ, जिसने आपको यहाँ इस कपड़े की हिफाजत के लिए भेजा है, यानी कि अल्लाह के भरोसे छोड़ दिया था और अल्लाह ने आपको भेज दिया। सुभान अल्लाह। ये जो है औलिया इकराम का निगाह का असर है, मतलब ये करामत ही कहा जाएगा इसे। चलिए आगे पढ़ते हैं। मनकूल है कि हज़रत हसन बसरी एक मरतबा हबीब आज़मी के पास तशरीफ़ ले गए तो उस वक्त उसके यहाँ जौ की एक रोटी और थोड़ा सा नमक मौजूद था। वही बतौर तोज़ा आपके सामने रख दिया और जब उन्होंने खाना शुरू कर दिया तो एक साइला पहुँचा तो हज़रत हबीब आज़मी ने वह रोटी आपके सामने से उठाकर साइल को दे दी। उस पर हज़रत हसन बसरी ने फरमाया कि तुम में साइस तगी तो ज़रूर है, लेकिन इल्म की कमी है।
یہ معلوم نہیں کہ مہمان کے سامنے اس طرح پوری روٹی اٹھا کر نہ دینے چاہیے۔ آپ کا قول ہے کہ ایک مرتبہ آپ حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی قول ہے کہ ایک مرتبہ آپ حضرت حبیب اعظمی کے گھر پر تشریف لے گئے۔ حضرت حبیب اعظمی کے گھر میں تھوڑی سی نمک اور ایک روٹی موجود تھا۔ آپ کھانا ہی شروع کرنے والے تھے کہ ایک سائل نے آ کر سوال کیا کہ حضرت مجھے بھی کچھ عنایت فرما دیجیے۔ تو حضرت حبیب اعظمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ حضرت خواجہ امام حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے نزدیک سے کھانا اٹھا کر کے، ایک روٹی تو تھا ہی، وہ سارا کے سارا فقیر کو عطا فرما دیا۔ اس پر حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ تم میں شائستگی تو ہے مگر علم کی کمی ہے۔ تمہیں کیا پتہ نہیں اس طرح کسی مہمان کے سامنے سے کھانا اٹھا کر کسی کو دیا نہیں جاتا ہے؟ آئیے آگے فرماتے ہیں، نہیں دینا چاہتی ہے بلکہ ایک ٹکڑا توڑ کر دیتے ہیں، یعنی کہ پوری نہیں اٹھا کر دیتے، کچھ ٹکڑا توڑ کر دے دیتے۔ یا سن کر خاموش رہے۔ آپ خاموش رہے کون؟ حضرت حبیب اعظمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سن کر خاموش رہے۔ لیکن کچھ ہی دیر کے بعد ایک غلام سر پر خوان نعمت رکھے ہوئے، یعنی کہ کھانا رکھے ہوئے، خوان نعمت رکھے ہوئے حاضر ہوا، جس میں ہمہ اقسام کے، ایک ملک تھا، ہمہ اقسام کے نفیس کھانے موجود تھے، یعنی کہ وہاں کا کھانا بہت لذیذ ہوتا تھا، بہت مشہور کھانا تھا۔ وہ لے کر کے ایک غلام سر پر آتے ہیں، موجود تھے، اور اس کے ہمراہ 500 درہم بھی تھے۔ آپ نے وہ درہم تو غریبوں میں تقسیم کر دیا اور کھانا حضرت حسن بصری کے سامنے رکھ کر خود بھی کھانے بیٹھ گئے، اور کھانے سے فراغت کے بعد حضرت حسن بصری سے فرمایا کہ آپ کا شمار نیک لوگوں میں تو ضرور ہوتا ہے، لیکن کاش یقین کا درجہ بھی حاصل ہوتا تو بہت بہتر ہوتا۔ آپ کہتے ہیں کہ کیا آپ کو بھروسہ نہیں تھا؟ یہ دیکھیے کہاں سے کھانا آ گیا۔ آپ کو تو نیک لوگ میں گنتی ضرور ہوتا ہے، کاش آپ کو بھروسہ بھی ہوتا کہ اللہ دینے والا ہے۔ تو حضرات آج کے لیے یہی ویڈیو پسند آئے تو ویڈیوز کو لائک کرے، چینل کو سبسکرائب کرے، اور زیادہ سے زیادہ قوم تک شیئر ضرور کرے، چاہے کچھ کرے یا نہ کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ نے زندگی سلامت رکھا تو پھر کل میں حاضر ہوں گا آپ کے سامنے دوسری ویڈیوز کے ساتھ، کسی اور ٹاپک پہ بات کروں گا۔ فی امان اللہ، اللہ نے چاہا تو پھر کل ملاقات ہوگی۔